कई ज़िले हक सूबाई वजीर बहैसियत दे हल्का MPA तासो दे खिलाफ आवाज़ वले नु फैक्ट्री चे दालता रागले वा अशिदा दालता दोरा कामयाब बदाए दे टोल क्रेडिट जो सैफुल्लाह बिरादरान ता वक्त मादा यो मुहिम शुरू कड़ायो तकरीबन 8-10 ट्यूबवेलूना मानस्ता बे पे हिशाम पलांदे कवलो परवादा बे बयोन अस्पताल सर चलोर तरफ ता वसीम जी ताप हल्के छेदा और ताप ताने साइकिली या गाड़ी बांधे डिस्टेंस उगोरो कदा 9.5-10 किलोमीटर न ज्यादा ब्याजग्राम चे बैजदे गजनी खेल माहल कदा ताजज़े माहल इल्जाम पता सोदा चे मिनिस्टर साहब दे चे करोड़ों रुपयो करप्शन पे बावल ज इस्तीफा वर्काओ दा हल्फियन। अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कदुन को जय गुलाम अकबर नवाब आज की बात प्रोग्राम सरा ताउस खिदमत से हाजिर हैं चरंगे ताउस तो पता दा चे मुराद मिनिस्टर सोशल वेलफेयर हिशामी नामुल्ला खान जरा कुम इंटरव्यू ये गावला नहीं बरखा ताउसो परुन ना बलराज कतले दा उम्मीद दादा चे आप ताउसो डेर खुशसली दा नन दुआ में बरखा दा और प दुआ में बरखे चे बा इंशाल्लाह मुरा उम्मीद दादा चे ताउसो बाला अवले बरखा ना डेर ज्यादा खुशी जी मिनिस्टर साहब लकी सीमेंट पर बारे चे डेर ज्यादा शिकायत थी चमुरा मकामी सियासतदान चुकुम दी आगा दे लकी सीमेंट पर बारे चे बिल्कुल खामोश थी रॉयल्टी पर मत चे सोशल एक्टिविटी पर मत चे आगे ना चश डिमांड न कई लका खल को फ़ायदे पर चश ना आखली तेरा वरज कतासो कतली मेंबर कौमी असम्बली मौलाना अब्दुल शकूर बेटानी साहब पर कौमी असम्बली चदा खबर उकला चे लकई ज़िले हक ख्वाड़सी बहैसियत सूबाई वजीर बहैसियत दे हल्का MPA तासो दे खिलाफ आवाज़ वाले न ऊँचा वो लकी सीमेंट पर बारे चे लकी सीमेंट ते लकी खल्को ता मुस्तकिल बुनियादों माने यो फंड वर्क लका फ़र्ज़ के TMAs दिया गता दे वर्क या फ़र्ज़ के स्कूलों न दे जोड़े ट्यूबवेल न दे कई दग मत चे इलाके तफ़ायदा पोरसी ताज़ेदा जी चे लकी सीमेंट फैक्ट्री चे दालता रागले वा अशिदा दालता दोरा कामयाब बदाए दे टोल क्रेडिट जो सैफुल्लाह बिरादरान ता वर्काओ कचो के मनी कने मनी खो नन दे चे दा चोरा रोजगार द खलको दरी नीम जरा खलको रोजगार रवान दा न दा प दे वजह बांधे रवान दा चे दा सैफुल्लाह बिरादरान दाल तरावस्ता यो दोरा गट प्रोजेक्ट रावस्ता सेठ साहब सरा ते खुदा पाक दे आऊ बख्शी दा मौजूदा सेठ साहब वालिद साहब चो एक वक्त चे बा डेर ज्यादा एक्टिव हो चे कलेदान बचाए रहा है नो ऑब्वियसली प्लार अजोई चे फर्की आ दोरा सराउंडिंग्स ना इन्वायरमेंट ना अगर न दा खबर चे भाई दालते चशी ज़रूरत न दा खो इलेक्शन न मख चे मादा यो मुहिम शुरू कड़ायो तकरीबन 8-10 ट्यूबवेलूना में पहुकड़ल कजनन फारिग वे अजदे तागवे माँ बियाद और तवेला जे माता नूर चशहरा का बिल्कुल दो तपकार दी दो दीजी न डेर अच्छी गा पैसा गटी चे दे यो ज़कातिम प खल्को कीजी खैरातिम प कीजी लकी डिस्ट्रिक्ट ए सूबे दुआमा गरीब सूबा दा चे चे दो कारों की अनफॉर्चुनेटली मुझ मसला दादा चे मुझ चोरा सियासतदानान दिखा ना लगा उस मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब दा जे डेर एहतराम का खुप फ्लोर बांधे दे वाले वाई फ्लोर बांधे चे दे वो ही बे स्पीकर चू की लकी सीमेंट फैक्ट्री सर आसेवाया मुझ ब पार्टी बदली मुझ ब सोच बदली उपकार दे चे मुझा दा यो सोच चे आवाम ता बेहतरी वर्कवलो यो मुहिम दा आदे चे मुझ यो टोल यो जायसू ला पे इत्तेफाक बांधेसू नो दा चे बदा खबर न दा चे दे आल ता लग्या दा दो दे मा सरा चीनी डालता कना चे चोरा दा नुमाइंदा गांधी जब और सरा सा दो दे मख्तई जब और सरा लाड से लकी सीमेंट चे बज दो ता अपॉइंटमेंट MD सरा चेज द लांदे अगर GM सरा बे चेज द कवाई कराची ता बसेट ता लाडसू इगो सरा बचीनु चे दा की सकल राइसी या ज हक पारा का हुआ तलोस गुशी बिया बे मुजा दगा नोर सियासी चे कुम इख्तिलाफ रसर लरी बे प खल्को परवानस्ता बे प हिशाम पलांदे कवलो परवादा बे बयोन रसर रोजी मुझ पकार चे गडसू जके चे लकी सीमेंट फैक्ट्री चे सियासत न दा पकार दाए दे खावरे बांधे यो प्रोजेक्ट दा आए दे टोलो न ज्यादा फ़ायदे दे आवाम ता पकार दा अच्छी आवाम को में नुमाइंदे दी आधे टोल गडसी आधे वर्सी कभी आप खुशी बांधी अवल खुबे पर खुशी बांधे रहा कई इंशाअल्लाह दा से बन कई जे कह दो खपला फ़ायदा दा
اکه بیا په خوشي باندې نه راکوي بیا عوام د پاره زور کول لا عوام د پاره خپل حق په زور راخستل دا چې ګرانه کیسه خو نه ده خو چې یو موټی منصور صاحب تاسو په صحت شعبې کې ډېر زیات کار وکړ چې صوبایي وزیر صحت وللو لکه ټراما سنټر دی منظور کړ هغه نه علاوه تاسو نرسنګ کالج او پیرامیډکس کالج چې کوم دا هغه مو هم منظور کړ په هغې باندې اول خو زه تاسو شکریه ادا کوم تاسو ته خراج تحسین پیش کوم خو دې سره سره دا سوال هم لرم چې د ډي ایچ کیو هسپتال سره چلور طرف ته وسیم ځکه پرته ده دا هسپتال جی تا په حلقې چې ده او تا په تانې حدود چې موجود ده ډي ایچ کیو هسپتال چې ده هغه چې داسې بلې حلقې چې نه ده تا پی کې بي ان وی چې ده او د تا غزني خیل حدود چې ده بحیثیت یو ډاکټر یغه باوجود چې هلته مځکه هم موجوده ده او ته یو ډاکټر هې ته ولې دا نرسنګ کالج ډي ایچ کیو هسپتال سره نه جوړوي بلکې هغه نه 15 کیلومتره لرې په غزني خیل چې جوړوي نو دې بنیادي څه فلسفه ده جی بنیادي وجه زه درشاو چې دا اصل چې اول خدا ده چې تاسو خبر یو چې دا اوس میل نرسنګ کالج نه ده دا میل اینڈ فیمیل نرسنګ کالج دا سمری آلریډي تللی ده دی چې بعد دوه سره کې کو ایجوکیشن بی پیرامیډکس کالج دغه څه ده چې کو ایجوکیشن بی جینکۍ بی یا زڼکي بی نو زه غزني خیل ته ما ولې یوړی نمبر 1 ټولو نه اوله خبر خدا ده چې پاکستان نرسنګ کاونسل او پاکستان میډیکل اینڈ ډینټل کاونسل اصولو مطابق چې تا کوم ټیچنګ هاسپټل لکه میل فیمیل نرسنګ کالج یا میل اینڈ فیمیل پیرامیډکس کالج ټیچنګ هاسپټل و ډي ایچ کیو هاسپټل لګي وي چې کوم د پاره ما ډي ایچ کیو هاسپټل اپګریډیشن کیټګري اے پاره کړه چې زه کله هیلث منسټر و نو زه دا ورته ویل غواړه چې بھائی دا موږ ځکه هلته یوړی چې پاکستان نرسنګ کالج رولز په مطابق 25 کیلومیټر ریډیس چې ډي ایچ کیو 25 کیلومیټر ریډیس چې ته ډینټل کالج میډیکل کالج پیرامیډکس کالج یا نرسنګ کالج جوړوای سي پاکستان میډیکل اینڈ ډینټل کاونسل په رولز په مطابق ته 30 کیلومیټر ریډیس چې دا کالج جوړوای سي نو ما دا کالج چې کوم ځای خوښ کړی دا د انډس هایوے بالکل سایډ باندې ده 9.5 کیلومیټر ده تاسو غلام اکبر خان نن کلاړو کلی ته ډي ایچ کیو هاسپټل نه وګورو موټر سایکلی یا ګاډي باندې ډسټنس وګورو کدا 9.5 کیلومیټر نه زیاتی بیا زګرامیا بل مې دا ویل چې تادیزو تا ته ډېر پنره ووټ درکړی دا ته په زیات اکثریت سره او په ښه لیډ سره پاس کړی خو اوسه پورې زه ګوره چې تا کور کلي سره په سیمې پراته خلک دي تادیزي خو تادیزو کلي ته یا تادیزو خلکو ته هغه کارونه نه دي سلی چې کوم نورو علاقو ته کېږي دې څه بنیادي وجه ده لکه تادیزي ولې نظر انداز کوو تاسو څه خبره ده تاجزۍ چې کوم خلک دي دو ما ته ووټ را کړی دا دو زه پاس کړی زه دو ګټلی ما چې دا چوره علاقې چې کار کړی ده دی چې په دې وخت باندې زه وایي چې کم کار به ما تاجزۍ چې کړی دې کال مې خیال ده چې تاجزۍ ته به زه فل هغه ورکوم ځکه څوک مخته سي څوک شاته سي دا که تاجزۍ نه پاس کلی دي که تاجزۍ نه لاندې کلی دي اکثر دا لاندې کلی چې دي دو بار بار ما ته ډیمانډ کوي چې موږ ته بایپاس روډ راکا تاجزۍ نه چې دا عصمت آباد نه شروع کیږي دا چې کومې موږ تاجزۍ ټاون دا چې دې سره روزي چې موږ تاجزۍ بایپاس کوو دې مین ریزن دو دا وایي چې دلته لا اینډ آرډر سچویشن ده نو یو چنګ ته تاسو ما ته دا وایو چې لکه مخکې به دو دا خبر کوله چې دا ډي ایچ کیو هسپتال ځکه ناکامیاب ده چې دا د تاجزۍ چې ده یو چنګ ته تاسو وایو چې موږ دالته ټیکېداران ټیکا نسو کوای چې بیا غزني خیل چې ما 10 کیلومیټر لرې دا سوچ وکړ چې بی سبا چې نن سړی دا وایي نو سبا به ښځې ډېرې محفوظې وي موږ لوڼه موږ خویندې موږ بچی به زیاتې محفوظې وي چې غزني خیل په مین انډس هایوے باندې دا جوړ سي ورسره
एजिंकेयो डिग्री कॉलेज बई, बॉयज़ डिग्री कॉलेज हम दा, टेक्निकल एंड वोकेशनल सेंटर हम दा, कॉलेज हम दा, रिसर्च इंस्टीट्यूट हम जोड़ेगी, नवा तहसील देम दा, इगा चे बा असिस्टेंट कमिश्नर हम वी, पुलिस बम वी, पुलिस ताना बदीम वी। नो मा खो पदे सोच कड़ा दा, द्वम में पदे सोचो का चे बई दा जाए पर इंडस हाईवे बांधे दा। पैरामेडिक्स कॉलेज, नर्सिंग कॉलेज, a मेडिकल कॉलेज, a डेंटल कॉलेज पर 300 कनाल अराजी बांधे मुझा दा सेक्शन टोले सेक्शन हुकूमत वो लगावले। नो दा बयो ह्यूज बिल्डिंग की पदे रोड बांधे ची चौक तेरी जी का कराची नर रवानी का पेशावर नर रवानी दो दा यो ह्यूज मेडिकल एंड एलाइट कॉम्प्लेक्स चिकुम बनाम वी कलसूम सैफुल्ला खान मेडिकल एंड एलाइड एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स दाबा टोले पदे इंडस हाईवे बांदिशकारी ची चौक पतेरी जी कशपई लाइटूना बपचे भली जी कवरजी यो शायब अशकारी चे बई लकी चे दासिम यो मॉडल इंस्टीट्यूट दा चे खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी सर एफिलिएटेड दा डिग्री ए BSc पैरामेडिक्स नर्सिंग वाला दा डिग्री गजनी खेल चे पे इंडस हाईवे बांधे लकी मरवत चे खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी डिग्री बोर त मिलावी जी। नो मा खो पदे सोच बांधे कड़ा है पदे सोच बांधे खो मैंने दा कड़ा है चे बई जदे गजनी खेल है मा हल का दा ताजज़ी है मा हल का दा। बल सवाल में जिदाव चे कुमम जका नर्सिंग कॉलेज पर और पैरामेडिक्स कॉलेज पर तकरीबन 350 कनाल खिस्त सले दा दे पे बारे चे आम खल को और मकामी सियासतदानों ल तरफ ना बार बार दा खबर की ची दे चे करोड़ों रुपये करप्शन सलाह दा और दा मतलब यो स्कैंडल दा इल्ज़ाम पता सोदा चे मिनिस्टर साहब दे चे करोड़ों रुपये करप्शन करा दा कमीशन पे चा खिस्ता दा या शगल तासो दे बारे चे चो आयो बल दा से चौक वल न पई वख बांधे चे दा किसे कड़े हुए चे बई मुश्तासो तफीजेबल लैंड 300 कनाल ताजेज़ीना इख पला ला नौरंग पला दर को बेबा माल तक कड़ायो चे मुफ्त हम जक वे मा बा मुफ्ते बांधे का नन हम चे दा कुमेम जके बांधे सलाह दा तकरीबन DC साहब 1.5 लाख रुपए कनाल लगावले दा दाम जका 318 कनाल दा कचोरा दा तासो माता दा हुआ चे गजनी खेल पाडे बांधे नन युवा मरला पवा 8 लाख रुपए बांधे खर्ची जी गजनी खेल अडेना प 300 ला 400 मीटर बांधे यो 9 लाख रुपए कनाल 2 लगावले दा अदे चे मा मुखालिफ हुई चे डेरा ज्यादा दे चे कमीशनुना तकसीम सलीदी अदे चे पैसे गटले सलीदी नो जवाए चे अवले दे इंक्वायरी दे मूसिया जफरुल्ला खान ने मुझा MPA फॉर्मर MPA साहब दा खबर कड़े वा नो पकार दे चे दा इंक्वायरी दा कंडक्ट की कनी चीज़े कंडक्ट का चे देम जके चे 55 कसानो नाम दा दे 318 कनाल चे 50 दी का 55 कसानो दा अदे चे कुम सड़ी ता 1.5 लाख रुपए न ज्यादा दाम जका प्रेवते दा अदे चे कुम मिनिस्टर कुम MPA दे चे पैसे खोड़ली दी अका खोड़ली ही का ना पे बावल ज इस्तीफा वर्काओ दा हल्फियन दा खबर का डेरा मेहरबानी मिनिस्टर साहब तासो मुफ्त वक्त राक ग्रानो को तुमको चरंगे मुड़ा तास तवेलू चे इंशाल्लाह अवल नहीं बरखना बा दुआम बरख तासो डेरा खुशेरी उम्मीद दादा दुआम बरख तासो कतला दाबमो अवल नहीं से ना डेरा खुश असली दा इंटरव्यू लर नोरा हम पाता दा इंशाल्लाह सबान बलौरज बा प दग पेज बांधे जुकुम ने तास दा ओस इंटरव्यू दुआम बरख वो कतला द्रेम बरख बा इंशाल्लाह सबान बलौरज प दग पेज बांधे मुड़ा तास त पेश कहू उम्मीद दादा ची इंशाल्लाह द्रेम बरखा चे दा अब तासो ल दुआ में बरखा ना ज़्यादा खुश है नो आगा पूरे इजाज़त वाड़ू डेरा मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम।